बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, सबा कमर जो है, मैं कहती हूँ कि एक्टर तो है अच्छी, और नो डाउट उसकी एक्टिंग की परफॉर्मेंस भी अच्छी है, गुड लुकिंग भी है। लेकिन कहते हैं ना कि अच्छे एक्टर्स जिनकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो, वो क्यों रेड हाईलाइट में आते हैं, वो क्यों रेड अलर्ट में आते हैं? तो जनाब, वो आते हैं कुछ अपने ही किए करतूत की वजह से। हुआ ये कि कुछ दिनों पहले सबा कमर ने अपनी मनाई 42nd बर्थडे, और इस बर्थडे में मैं आपको बताऊं कि ये बर्थडे कहीं से भी नहीं लग रही थी। ओवरऑल लुक जो हम अगर इसका देखें, मतलब एक एनवायरनमेंट जो दूर से खड़ा हुआ शख्स देख रहा है, उसको अंदाजा होगा कि यार ये बर्थडे पार्टी नहीं है, ये कोई नाइट पार्टी है और कोई क्लब है। और ये जो इसमें गेस्ट आए ना, ये लड़कियां जो हैं, ये कुछ पार्टी गर्ल से मुताशबहत रखती हैं, और ये जो है एक बर्थडे पार्टी या बर्थडे क्रिएशन के लोग नहीं है। यहाँ जो अफ़ाल हो रहे हैं, यहाँ जो लोगों की एक्टिविटीज हो रही है, वो कहीं से नहीं लग रहा कि वो कोई बर्थडे पार्टी है। जनाब, यहाँ पहली बात मैं बताऊं, अगर हम फोकस करते हैं, सबसे पहले जो इंडिविजुअल है जिसकी बर्थडे थी, जाहिर है वो सबा कमर है। सबा कमर ने, आपको पता है, जो पुरानी, मैं 2 से 3 साल पुरानी अगर हम उसके जो देखते हैं आउटफिट जो उसने वेयर किए थे अपनी बर्थडे पे, वो सब मॉडर्निज्म में नहीं आते थे बल्कि वल्गैरिटी में आते हैं। मैं वल्गैरिटी को और मॉडर्निज्म को हमेशा से डिवाइड करती हूँ अलग अलग ब्लैंक्स में। यहाँ पर अब देखा जाए तो सबा कमर ने, अगर अपने आउटफिट्स के बारे में बात की जाए तो 2 से 3 साल पुरानी वीडियोस को अगर देखा जाए तो अब इन्होंने तरक्की की है बहुत ज्यादा नंगा होने में और एक्स्ट्रा फिटिंग होने में। आप ये देखें कि सबा कमर ने जो इस वक्त जो है शर्ट वेयर की हुई है, अब इन्होंने ट्राउजर तो जल्दी जल्दी में पहनना भूल गई, या इन्होंने शायद अपनी टांगों को शो करने के लिए ट्राउजर नहीं पहना, दोनों में से कोई एक पॉइंट हुआ है। अब ये ड्रेस हमें लग रहा है कि नहीं, नंगा नहीं है। अगर आप पुरानी बर्थडे के ड्रेसेस को देखें तो हम बोलेंगे नहीं ये कवर है, लेकिन इसमें आप देखिए, एक तो ये ट्रांसपेरेंट है और ये ट्रांसपेरेंट बाकायदा दिख रहा है, प्लस ये है कि इसमें इतनी फिटिंग है कि बॉडी पार्ट्स को अलग अलग करके दिखाया गया है कि वो सिंपल बात है कि ये दिख रहा है कि मैं नई नई जवान हूँ, मैं बुढ़ी नहीं हूँ, और मेरी बर्थडे जो है ये आज भी ऐसी है जैसे कि आज से कुछ सालों पहली वाली थी। होता तो है जनाब ये कि जब इंसान बड़ा होता है, मैच्योर होता है, तो वो ये सोचता है कि पिछली बर्थडे में नंगे थे तो अब बर्थडे में कम हो जाओ, और फिर उसके बाद वाली जो बर्थडे आती है, क्योंकि उम्र बढ़ती रहती है, थोड़े थोड़े इंसान अपने अंदर पॉजिटिविटी लाता है, और उस पॉजिटिविटी के साथ साथ वो अपना नंगापन भी कम करता है। लेकिन यहाँ पे नंगापन बढ़ के बहुत ज्यादा हो गया है। आपको मैं आयमा बेग के जो बैक लैशेस ने जो कपड़े पहने थे, आपको मैं बताऊं कि यहाँ आयमा बेग ने बैकलैश जो शर्ट पहनी हुई थी और बहुत ज्यादा फिटिंग की थी, और पूरे जिस्म पे तो उसने अपने टैटूज बनवाए हैं, बहुत हिम्मत है इतनी तकलीफ उठाने की। फिर आयमा बेग मुझे लगता है इंडियन कल्चर से बहुत ज्यादा इंस्पायर है। देखिए, ये पार्टी जो हो रही थी ना, पूरी बर्थडे पार्टी, इसमें आई थिंक एक ओल्ड एज की लेडी भी थी, वो आई थिंक सबा कमर की मॉम थी, कौन थी वो भी जाहिर है बहुत एंजॉय कर रही थी इस चीज को। और यहाँ पे जो है बिलाल जो है, उन्होंने बिल्कुल मदहोश होके गाने गाए, आयमा बेग ने मदहोश होके और नंगे कपड़े पहन के गाने गाए। हैरत ये कि अब्दुल्ला कादवानी प्रोड्यूसर भी है, और एक जमाने में उन्होंने एक ड्रामा भी परफॉर्म किया था, और एक डिसेंट पर्सनालिटी है, एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करते हैं, वो भी उस बर्थडे पार्टी में थे। ठीक है, अब आयमा बेग को मैं आपको बताऊं कि आयमा बेग ने हमेशा से अपने बॉडी में कम कपड़े रखे हैं। सबा कमर ड्रामों में आती है, कोई किसी मोटिवेट करने के ड्रामे जो है ना, ये वो करती हैं कि यार किसी का पर्पस है, बड़ा एक ड्रामा है जो लोग देखते हैं, सस्पेंस ड्रामा है, एडवेंचर है भाई। ठीक है, बेसिक एज अ हीरोइन ये नहीं आती बहुत ज्यादा ड्रामों में, लेकिन जो एक्चुअल जब दिखाती है, अपने आप को शो करती है, तो उसके बिल्कुल अपोज होती है। बात ये कि मैंने ये देखा है कि इन तमाम पार्टीज में ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये की गई है कि हम बॉलीवुड को फॉलो करें, उसी तरीके से एक स्मोकी एनवायरनमेंट रखा है, उसी तरीके से नाच गाना रखा है, उसी तरीके से जो जेंट्स और लेडीज हैं घुस रहे हैं एक दूसरे के अंदर ना, एक दूसरे से गले में गले डाल के बैठे हुए, हाथों में हाथ डाल के बैठे हुए। तो जरूरी नहीं है कि बर्थडे पार्टी में नंगापन हो, आवारापन हो, नाच गाना हो तभी वो बर्थडे पार्टी हो। हमारे यहाँ आपको एक बात बताऊं, मैंने इंडियंस को देखा है, जरूरी नहीं है कि सारे बॉलीवुड जो है वो अपनी एक जो प्राइवेट लाइफ में या प्राइवेट सेरेमनी जब उनकी होती है, या कोई उनकी अपनी बर्थडे पार्टीज होती हैं,
تو ان میں سے بہت سارے بالی ووڈ ایکٹر اور ایکٹریسز ایسے ہیں جو کہ اپنے تہذیب اور تمدن کو سامنے رکھتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی جو فلمی لائف ہے اس سے بہت بور ہو چکے ہوتے ہیں. وہ سوچتے ہیں نہیں یار تھوڑے سے کپڑے پہن لو، لیکن یہاں پہ جو آپ کی پرسنل لائف ہے، پرائیویٹ لائف ہے، اور جس کو لوگ دیکھ کے جو ہے نا ایز اے انفلوئنسر آپ ان پہ افیکٹ ڈالتے ہیں، لیکن آپ نے کبھی نہیں سوچا کہ کسی جنریشن کو آپ کس طریقے سے خراب کر رہے ہیں، کسی جنریشن کو آپ کس طریقے سے تباہ کر رہے ہیں. آج صبا قمر کو جو لوگ پسند کرتے ہیں، کیا وہ سوچیں گے کہ ان کی بیٹی، ان کی بہن، ان کی بہو ایسی پارٹی کرنے کے بارے میں سوچے؟ نیور. لیکن کیا ہوتا ہے جو ہماری سوسائٹی میں دکھایا جا رہا ہے، اور اس چیز کو اگر آپ کرتے بھی ہو تو اس چیز کو باقاعدہ ویڈیوز بنا کے اس کو پوسٹ کیا جا رہا ہے، اپلوڈ کی جا رہی ہے ویڈیو کہ ہم اتنے ننگے ہیں دیکھو. تو اس چیز کو پروموٹ کرنے سے بیٹر ہے کہ آپ کی جو لائف اسٹائل ہے وہ چھپا کے رکھے. کیوں؟ صبا قمر کی جو شادی کی جو پینڈنگ ہے، اور ہم نے اس کو کچھ سالوں پہلے ہارٹ اٹیک بھی ہوا تھا صبا قمر کو، اور اس نے انٹرویو میں بتایا تھا کہ ٹینشنز کو اگر اپنے اندر رکھو، پریشانی کو اندر رکھو تو ایک دم یہ پھٹ پڑتی ہے اور کسی نہ کسی طرح ہارٹ اٹیک کی شکل میں ہی باہر آتی ہے. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہوتی ہے کہ شادی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے صبا قمر نے شادی نہیں کی، لیکن کچھ سالوں پہلے ان کا ایک عظیم نام کے لڑکے سے کافی مشہور ہوا تھا کہ شادی بھی ہو جائے گی، اور انہوں نے اپنے سوشل پلیٹ فارم پہ بھی اس کو جواب میں کہہ دیا تھا جی مجھے قبول ہے. اور بعد میں ان کی ایکس گرل فرینڈ آئی، اس نے اس کے بارے میں کچھ بیک گراؤنڈ وغیرہ بتایا کہ بہت خراب بیک گراؤنڈ ہے. اس نے یقین نہیں کیا. پہلے اس نے سوشل میڈیا پہ آ کے کہا، لیکن اس نے یقین نہیں کیا. جب ڈائریکٹ صبا قمر کو اس نے بتایا اور صبا قمر کی نالج میں یہ بات آئی تو صبا قمر نے اچانک سے عظیم کو تمنا کیا ہی کیا، لیکن انہوں نے سب کے سامنے آ کے کہا کہ میں عظیم کو نہیں جانتی. اس کے بعد صبا قمر نے یہ کہا کہ بھائی میرے جو گھر ہیں ابھی بھی جو ہیں باہر سے پھول آتے ہیں، اور میرے گھر کے باہر پھول رکھے ہوتے ہیں. اب نہیں پتا کہ وہ پھول رکھنے والا کہاں چلا گیا اچانک سے. جناب میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں نارملی کیا ہو رہا ہے کہ لوگ اپنے کلچر کو بھول کے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ہم ننگے ہو جائیں تو شاید ہمیں زیادہ دیکھیں گے. دیکھیں صبا قمر کو تو ویسے ہی لوگ دیکھتے ہیں. آئمہ بیگ کا تو بیک گراؤنڈ ہی ایسا ہے کہ آئمہ بیگ کو جب سے ہم نے دیکھا ہے اس کو، تو اس کا ہم نے بیک گراؤنڈ سے میرا مطلب ہے اس کا اپنا بیک گراؤنڈ جب سے ہم نے اس کو اسکرین پہ دیکھا ہے وہ بغیر کپڑوں کے ہی رہا ہے. کوئی بھی آپ دیکھ لیں، اس کی پرسنل لائف دیکھ لیں یا شوبز میں جب بھی آتی ہے، کوئی اس نے کیریکٹر بھی ایسا نہیں لیا کہ جس نے اتنے ڈھنگ کے کپڑے پہنے ہو. لیکن حیرت یہ ہوتی ہے کہ صبا قمر ایک گجرانوالے کی سیدھی سادی لڑکی جس کا بیک گراؤنڈ بھی کوئی ایسا نہیں تھا کہ اس نے کبھی بہت زیادہ شوبز میں آیا ہو. بسوں میں سفر کرتی تھی یہ پہلے اپنے کزن کے ساتھ، اور سنا تھا ایک کزن تھا اس کا، خود اس نے کہا تھا کہ اس سے میری انگیجمنٹ ہوئی ہوئی ہے. لیکن اس کزن نے جب یہ دیکھا کہ بھائی یہ تو بالکل ہی آؤٹ ہو گئی ہے، اور ظاہر ہے جب یہ شوبز میں آئی تو بہت سی حرکتیں ایسی ہوتی ہوں گی جو اس کے کزنس کو نہیں پسند آئی. کزن نے اس کو چھوڑ کے اپنی نئی دنیا بنا لی اور صبا قمر پھر اکیلی رہ گئی. تو شوبز میں تو اس نے کافی نام کما لیا، دنیا کما لی. لیکن اس کے بعد ہمیں یہ دیکھنا جب آپ شوبز میں مشہور ہو، آپ کے پاس فیم ہے، منی ہے، آپ کو ڈرامے مل رہے ہیں، تو پھر آپ کو یہ ننگا پن شوبز میں آ کے لوگوں کو دکھانے کی کیا ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے جب یہ شوبز میں کسی بھی کوئی ایونٹ ہوتا ہے، کوئی شوز ہوتے ہیں، تو اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کافی بولڈ ڈریسنگ کرتی ہے. تو کم از کم اتنا سوچو کہ جب ہماری پرائیویٹ سیرمنی ہے اس کو اگر ہم لوگوں میں پرومیننٹ کر رہے ہیں تو ہم اس کو نیگیٹیوٹی کے طور پہ پرومیننٹ نہیں کریں کہ آنے والی نسلیں بھی برباد ہو جائیں. فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پر ہٹ کر دیجیے گا. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے.